अस्सलाम वालेकुम सिक्स क्लास। बेटा आज हम पढ़ेंगे अदरसु सालिसु अशरा 13वां सबक। पेज नंबर 45 पे है। टॉपिक का नाम है हदीकतु शालीमार, शालामार बाग। तो आइए आज हम इसकी ट्रांसलेशन करते हैं। पेज नंबर 45। तकाऊ वाक्य है हदीकतु बाग, शालीमार, शालीमार बाग। फी में मदीनती, मदीना या शहर, लाहौर, लाहौर। तकाऊ हदीकतु शालीमार, शालीमार बाग वाक़या है फी मदीनती, लाहौर, लाहौर में या लाहौर शहर में। अब इसका तर्जुमा देखें। तकाऊ हदीकतु शालीमार फी मदीनती लाहौर, शालीमार बाग लाहौर में वाक़या है। हाज़िही ये हदीकतुन बाग है, तारीखियतुन तारीखी, जमीलतुन खूबसूरत। हाज़िही ये हदीकतुन एक बाग है, तारीखियतुन तारीखी, जमीलतुन खूबसूरत। हाज़िही हदीकतुन तारीखियतुन जमीलतुन, ये एक खूबसूरत तारीखी बाग है। यरजिउ लौटती है, तारीख या तारीख, हाज़िहिल हदीकती इस बाग की, इला तरफ, आहदे ज़माना, अलमुगूली मुगलिया। यरजिउ लौटती है, तारीखा तारीख, हाज़िही ये, अलहदीकती बाग, इला तरफ, आहदे ज़माना, अलमुगूली मुगलिया। यरजिउ तारीखा हाज़िहिल हदीकती इला अहदिल मगूली, इसकी तारीख मुगलिया ज़माने की तरफ लौटती है, यानी इस बाग की तारीख मुगलिया ज़माने की तरफ लौटती है। अनशा बनाया, अल मलिकु बादशाह, शाहजहां शाहजहां ने, हाज़िही ये अलहदीकतु बाग। अनशा अल मलिकु शाहजहां हाज़िहिल हदीका, इस बाग को शाहजहां बादशाह ने बनाया। हदीकतु शालीमार, शालीमार बाग, हदीकतुन बाग है, मिन से, अल हदाई की बागों, हदीका वाहिद है और उसकी जमा है अल हदाइकु। अस्सयाहती सैरो तफरी के लिए, सैरो सियाहत के लिए, अल आमती आम। हदीकतु शालीमार, हदीकतुन मिनल हदाई के सयाहतिल आमा, शालीमार बाग आम सैरो सियाहत वाले बागों में से एक बाग है। फिर देखें, हदीकतु शालीमार, हदीकतुन मिनल हदाई के सयाहती आमा, शालीमार बाग आम सैरो सियाहत वाले बागों में से एक बाग है। याती आते हैं, अन्नासु लोग, इला तरफ, हाजिहिल हदीकती ये बाग, मिन से, अमाकिनी जगह, मुख्तलिफतिन मुख्तलिफ, लितमत्तुए लुत्फअंदोज होने के लिए, वा और अन्नुज़हाती सैरो तफरी के लिए। फिर देखें, याती आते हैं, अन्नासु लोग, इला तरफ, हाजिहिल हदीकती ये बाग, मिन से, अमाकिनी जगह, मुख्तलिफतिन मुख्तलिफ, लितमत्तुई लुत्फअंदोज होने के लिए, व नुज़हाती और सैरो तफरी के लिए। अब सारे का बामुहावरा देखें। यातिन नासु इला हाजिहिल हदीकती मिन अमाकिनी मुख्तलिफतिन लितमत्तुई व नुज़हाती, लोग मुख्तलिफ जगहों से लुत्फ अंदोज होने और सैरो सियाहत के लिए इसकी तरफ आते हैं। हाजिही ये, अल हदीकतु बाग, मुज़य्यनतुन मुज़य्यन है या खूबसूरत बना हुआ है, भी साथ, अल अशजारी दरख्तों, शजरुन की जमा है अल अशजार, वल अजहारी और फूलों, ज़हरुन की जमा है अल अजहार, वल वरूदी और गुलाब के फूलों, वर्दा होता है एक फूल, जमा है अल वरूद, वल अल जमीला खूबसूरत। अब आप मुहावरा देखें। हाज़िहिल हदीकतु मुज़य्यनतुन बिल अशजारी वल अजहारी वल वरूदिल जमीला, ये बाग दरख्तों, फूलों और खूबसूरत गुलाब के फूलों से मुज़य्यन है। फिर देखें, हाज़िहिल हदीकतु मुज़य्यनतुन बिल अशजारी वल अजहारी वल वरूदिल जमीला, ये बाग दरख्तों, फूलों और खूबसूरत गुलाब के फूलों से मुज़य्यन है। वा और फीहा इसमें, जदाविलु
چھوٹی چھوٹی گول میاہی پانی کی نہریں ہیں، والاحوازی اور حوض ہیں، وفیہا جداول المیاہ والاحوازی اور اس میں پانی کی چھوٹی چھوٹی گول نہریں اور حوض ہیں، تزیدو اضافہ کرتے ہیں، الفوارات فوارے، المیاہی پانی کے، زینتا خوبصورتی، الحدیقہ باغ کی، تزید اضافہ کرتے ہیں، فوارات فوارے، المیاہی پانی کے، زینتا خوبصورتی، الحدیقہ باغ کی، تزید فوارات المیاہ زینت الحدیقتی پانی کے فوارے باغ کی خوبصورتی میں اضافہ کرتے ہیں، اور فیہا اس میں آثار نشانیاں ہیں، مغولیت مغلوں کی، وفیہا آثار مغولیت اور اس میں مغلوں کی تاریخی نشانیاں ہیں، یتمتعو لطف اندوز ہوتے ہیں، الناس لوگ، بھی ساتھ، جمالی خوبصورتی، حاضی یہ، الحدیقتی باغ، اور بخضرن سرسبز و شادابی، اس کی، کلا ہر یومن دن، پھر دیکھیں یتمتعو لطف اندوز ہوتے ہیں، الناس لوگ، بجمالی خوبصورتی، حاضی یہ، الحدیقتی باغ، اور بخضرن سرسبز و شادابی، اس کی، کلا یومن روزانہ یا ہر روز، محاورہ دیکھیں، یتمتع الناس بجمال هذه الحدیقة وبخضرتها كل یوم، لوگ ہر روز اس باغ کی خوبصورتی اور سرسبز و شادابی سے لطف اندوز ہوتے ہیں، وَيَلْعَبُ اور کھیلتے ہیں، الاولاد بچے، فیہا اس میں، وَيَلْعَبُ الْأَوْلَادُ فِيهَا اور اس میں بچے کھیلتے ہیں، تزدحم بھیڑ بڑھ جاتی ہے، الحدیقۃ باغ میں، بالناس لوگوں کی، یوما دن، العطلۃ چھٹی کا، الاسبوعیت ہفتہ وار، تزدحم تعداد بڑھ جاتی ہے یا بھیڑ بڑھ جاتی ہے، الحدیقۃ باغ میں، بالناس لوگوں کی، یوما دن، العطلۃ چھٹی، الاسبوعیت ہفتہ وار، محاورہ دیکھیں، تزدحم الحدیقۃ بالناس یوم العطلۃ الاسبوعیۃ، ہفتہ وار چھٹی کے دن باغ میں لوگوں کی بھیڑ بڑھ جاتی ہے، وَتُوقَدُ اور منعقد ہوتی ہیں، الحفلات محفلیں، الرسمیت رسمی یا سرکاری، فی میں، حاضی یہ، الحدیقتی باغ، احیاناً کبھی کبھی، وَتُوقَدُ اور منعقد ہوتی ہیں، الحفلات محفلیں، الرسمیت سرکاری، فی میں، حاضی یہ، الحدیقتی باغ، احیاناً کبھی کبھی، وَتُوقَدُ الحفلات الرسمیت فی هذه الحدیقۃ احیانا اور کبھی کبھی سرکاری محفلیں اس باغ میں منعقد ہوتی ہیں، یہ تھا درس الثالث عشرہ 13واں سبق، حدیقۃ شالیمار باغ، شالیمار باغ، اس کی ٹرانسلیشن آج ہم نے کر لی ہے، نیکسٹ لیکچر میں ہم انشاءاللہ اس کی ایکسرسائز کریں گے، اللہ حافظ۔